वो दिन चले गए जब फिल्मों में दिखाई जाने वाली दुनिया को ख्याली और तस्वुराती समझा जाता था। अगर हॉलीवुड में सुपर हीरो फिल्म्स का रुझान बढ़ा तो बॉलीवुड में बायोपिक्स यानी अहम शख्सियात की जिंदगी पर भी ज्यादा तादाद में फिल्में बनना शुरू हो गईं। यानी ऐसी फिल्में जो किसी ऐसे फर्द के गिर्द घूमती हैं जिसने हकीकी जिंदगी में कोई बड़ा काम किया हो, या जिसे शायकीन इस फिल्म से पहले भी उसके दीगर कारनामों की वजह से जानते हों। चाहे ये शख्सियत खेलों से वाबस्ता हो, किसी सियासतदान की हो, या किसी कारोबारी शख्सियत या किसी मशहूर डाकू हुई की क्यों ना हो। हाल ही में अमेज़न प्राइम पर रिलीज होने वाली बॉलीवुड फिल्म शकुंतला देवी भी एक बायोपिक है जो नाजरीन में तेजी से मकबूल हो रही है। इस फिल्म में विद्या बालन एक ऐसी भारतीय खातून के किरदार में नजर आ रही हैं जिन्हें दुनिया भर में लोग ह्यूमन कंप्यूटर के नाम से जानते थे। आइए ऐसी भारतीय फिल्मों पर नजर डालते हैं जिन्होंने न सिर्फ बायोपिक के लिए भारत में दरवाजा खोला बल्कि कई अवार्ड भी अपने नाम किए। बॉलीवुड में वैसे तो बायोपिक फिल्म्स की कहानी बहुत पहले शुरू हो गई थी, लेकिन इस कहानी में मोड़ उस वक्त आया जब शेखर कपूर ने बैंडिट क्वीन बनाई, जो किसी मशहूर डाकू पर बनने वाली पहली फिल्म थी। फिल्म में मशहूर जमाना डाकू फूलन देवी का मरकजी किरदार सीमा बसवास ने अदा किया, जबकि निर्मल पांडे, मनोज बाजपेयी, शराब शुक्ला और दीगर अदाकारों ने इसमें छोटे मगर जरूरी किरदार अदा किए। फिल्म की खास बात इसकी हकीकत के करीब अक्कासी थी और इसके जरिए लोगों को पता चला कि फूलन देवी डाकू क्यों बनी, किन हालात में बनी और किन लोगों की वजह से बनी। पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले नुसरत फतेह अली खान की मौसीकी ने फिल्म को चार चांद लगा दिए। ये पहला मौका था जब मारूफ कव्वाल ने पहली बार किसी भी फिल्म में मौसीकी तरतीब दी हो। बैंडिट क्वीन भारत में कई अवार्ड जीतने में कामयाब हुई, जिनमें सबसे बड़ा यानी नेशनल अवार्ड, फिल्म फेयर अवार्ड और दीगर अवार्ड्स भी शामिल हैं। सीमा बसवास को उनकी बेहतरीन अदाकारी पर नेशनल अवार्ड से नवाजा गया और यह फिल्म आज भी भारत समेत दुनिया भर में मकबूल है। जब कैमरे के पीछे श्याम बेंगल जैसा हिदायतकार हो और फिल्म लिखने वाला कोई और नहीं बल्कि मशहूर सहाफी खालिद मोहम्मद हो, तो फिल्म के अच्छे बुरे होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। खास तौर पर अगर फिल्म की कहानी लिखारी की अपनी वालिदा के गिर्द घूमती हो। यह फिल्म थी जुबैदा, जो खालिद मोहम्मद ने अपनी वालिदा पर बनाई थी। वो वालिदा जो दूसरी शादी के बाद खालिद की जिंदगी से गायब हो गई और चंद सालों के बाद एक हवाई जहाज के हादसे में अपनी जान खो बैठी। फिल्म में जुबैदा बेगम का किरदार अदा किया करिश्मा कपूर ने, जिन्हें उस वक्त तक लोग अदाकार गोविंदा की हीरोइन के तौर पर जानते थे। उस फिल्म में उन्होंने न सिर्फ बेहतरीन अदाकारी की बल्कि नाकिदीन के मुताबिक ये उनकी जिंदगी का सबसे कामयाब किरदार था। फिल्म में मनोज बाजपेयी, रेखा, रजित कपूर, अमरीश पुरी और फरीदा जलाल जैसे मंझे हुए अदाकार भी शामिल थे। जुबैदा ने बेहतरीन फिल्म का नेशनल अवार्ड तो जीता ही, साथ में जुबैदा बनने वाली करिश्मा कपूर को बेहतरीन अदाकारा का फिल्म फेयर क्रिटिक अवार्ड भी मिला। पान सिंह तोमर से पहले भारत में खेल से ताल्लुक रखने वाले लोगों पर फिल्में कम ही बनी। पान सिंह भी अगर सिर्फ खिलाड़ी रहता तो शायद उस पर भी कोई बायोपिक न बनाता, लेकिन उसने जुल्म और सितम के खिलाफ खड़े होने की ठानी और खेल के मैदान को छोड़कर इंसाफ के मैदान पर दौड़ पड़ा, और इसी वजह से उस पर बनने वाली फिल्म और उसका किरदार निभाने वाले इरफान खान आज भी लोगों को याद हैं। हिदायतकार तग्मांशो धलिया की फिल्म में भारतीय फौज के इस एथलीट सिपाही की कहानी बताई गई है, जिसने कौमी सतह पर सोने का तमगा जीत कर सबको हैरान कर दिया था। बाद में उसने इंटरनेशनल इवेंट्स में भी मुल्क की नुमाइंदगी की। बाद में वही सिपाही डाकू कैसे बन गया और उसने अपनी ही बरादरी के लोगों का कत्ल क्यों किया, ये सब इस फिल्म में दिखाया गया है। इरफान खान की जानदार अदाकारी ने न सिर्फ उनके स्टार स्टेटस में इजाफा किया बल्कि फिल्म को यादगार भी बना दिया। इरफान खान को बेहतरीन अदाकार का फिल्म फेयर अवार्ड तो मिला ही, संजय चौहान और तिग्मांशु धलिया को बेहतरीन स्क्रीन प्ले की तैयारी पर भी अवार्ड से नवाजा गया। भाग मिल्खा भाग का शुमार भारत में खेलों से वाबस्ता किसी भी अहम शख्सियत की जिंदगी पर बनने वाली बेहतरीन फिल्मों की फहरिस्त में शामिल किया जा सकता है। हिदायतकार राकेश ओम प्रकाश मेहरा की फिल्म में फरहान अख्तर ने भारत के सबसे बड़े ट्रैक और फील्ड स्प्रिंटर मलिक्का सिंह का किरदार खूब निभाया। न सिर्फ इस किरदार को अदा करने के लिए उन्होंने खुद को फिट रखा बल्कि एक एथलीट वाली ट्रेनिंग भी की। फिल्म में मलिक्का सिंह की 1940 से लेकर 1960 तक की जिंदगी को दिखाया गया है, जिसमें पहले वो अपने गांव में रेस के मुकाबले में हिस्सा लेते हैं, फिर फौज में शामिल होकर सिर्फ इसलिए रेस में हिस्सा लेते हैं क्योंकि जीतने वालों को खाना अच्छा मिलता है।
ہے اور پھر ملک کی خاطر ٹریک پر اس لیے بھاگتے ہیں تاکہ ان کا نام ہو۔ ملکہ سنگھ کی کتاب دی ریس آف مائی لائف سے ماخوذ اس فلم میں کریکٹر یوراج سنگھ کے والد یوراج سنگھ نے ملکہ سنگھ کے کوچ رنویر سنگھ کا رول ادا کیا، جبکہ پاکستانی اداکارہ میشا شفیع نے ایرانی سوئمر پریزاد، پون ملہوترا نے حوالدار، گرودیو سنگھ اور سونم کپور نے ان کی محبوبہ کا رول ادا کیا۔ فلم فیئر ایوارڈز میں بھاگ ملکہ بھاگ نے نہ صرف بہترین فلم، بہترین ہدایت کار، بہترین اداکار اور بہترین شاعر کے ایوارڈ جیتے، بلکہ اسے بہترین پروڈکشن ڈیزائن اور بہترین کاسٹیوم کے ایوارڈز بھی ملے۔ پاکستانی گلوکاروں عارف لوہار اور جاوید بشیر نے فلم میں گلوکاری کی، جس میں عارف لوہار کا گایا ہوا ٹائٹل ٹریک آج بھی لوگوں میں مقبول ہے، جبکہ جاوید بشیر کا میرا یار اور رنگریز کافی ہٹ ہوئے۔ آج کل ہالی ووڈ میں پرینکا چوپڑا کا راج ہے، کبھی وہ بے واچ کے فلم میں نظر آتی ہیں تو کبھی کوانٹیکو جیسی سیریز میں مرکزی کردار ادا کرتے ہوئے انہیں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن ہالی ووڈ جانے سے پہلے وہ بھارت میں کچھ ایسا کام کر گئیں جس کی وجہ سے ان کو اس قسم کے رول مل رہے ہیں، اور ایسا ہی ایک کردار تھا فلم میری کام، جس میں نہ صرف وہ ایک ایسی اولمپک لیول باکسر بنی تھی جس نے اپنے کریئر میں اتار چڑھاؤ دیکھے، بلکہ انٹرنیشنل لیول پر اپنے ملک کا نام بھی روشن کیا اور گولڈ میڈل بھی جیتے۔ یہ فلم بتاتی ہے کہ کیسے ایک کسان کی لڑکی کے دل میں باکسنگ کا شوق پیدا ہوا، کیسے وہ باکسنگ رنگ تک پہنچی، اور جب اس کے باپ نے اسے باکسنگ سے روکنے کی کوشش کی تو اس نے کیا کیا۔ میری کوم نے شادی کے بعد کم بیک کیوں کیا، یہ ایک سوال ان کے مداح ہمیشہ ان سے پوچھتے ہیں، اور اس فلم کے ذریعے انہیں اس کا جواب بھی مل جائے گا۔ بھارت کو بین الاقوامی سطح پر کامیابی دلانے کے لیے کیا کیا قربانیاں دینا پڑی، کیوں اس کا کوچ اس سے ناراض ہوا، اور میری کوم نے آخر میچ میں ایسا کیا دیکھا جس کے بعد وہ ناک آؤٹ ہوتے ہوتے واپس آئیں اور چھا گئیں۔ پرینکا چوپڑا کی شاندار اداکاری اور فلم میکر امنگ کمار کی ہدایت کاری کی بدولت فلم نے نہ صرف باکس آفس پر راج کیا بلکہ اسے فلم فیئر میں بہترین فلم، بہترین اداکارہ کے لیے بھی نامزد کیا گیا۔ ویسے تو فلموں میں کام کرنے والے اداکاروں کی زندگی رنگوں سے بھری ہوتی ہے، لیکن بالی ووڈ میں ایک اداکار ایسا بھی گزرا ہے جس کی اپنی کہانی کسی فلم سے کم نہیں۔ یہ اداکار کوئی اور نہیں سنجے دت ہے، جسے لوگ پیار سے سنجو بابا بھی کہتے ہیں۔ 2018 میں بننے والی فلم سنجو میں اداکار رنبیر کپور نے نہ صرف سنجے دت کا رول ادا کیا بلکہ وہ لگے بھی سنجے دت کی طرح، نہ صرف وہ بولے بلکہ چلے بھی، اور جب فلم ریلیز ہوئی تو ہر کوئی ان کی شاندار پرفارمنس کے گن گاتا نظر آیا۔ تبھی تو رنبیر کپور کو بہترین اداکار کا فلم فیئر اور وکی کوشل کو بہترین معاون اداکار کا فلم فیئر ایوارڈ ملا، جبکہ فلم کو مزید 5 کیٹیگریز میں منتخب کیا گیا لیکن وہ ایوارڈ حاصل نہ کر سکی۔ لیکن سنجو فلم صرف اداکاری ہی میں کمال نہیں تھی، بلکہ جس طرح ہدایت کار راج کمار ہیرانی نے سنجو کی کہانی کو فلمایا، ان کے والد سنیل دت اور والدہ نرگس دت کے لیے پریش راول اور منیشا کورالا سے اداکاری کرائی، اور رنبیر کپور کو سنجے دت کے روپ میں پیش کیا، وہ کوئی ماہر ہدایت کار ہی کر سکتا ہے۔ سنجے دت کی پہلی فلم راکی سے لے کر کامیاب ترین فلم منا بھائی MBBS تک، ممبئی حملوں میں ان کے ملوث ہونے سے لے کر جیل سے رہا ہونے تک کی روداد، اور سب سے بڑھ کر کیسے انہوں نے منشیات جیسی عادت کو شکست دے کر ایک بار پھر اپنا لوہا منوایا، یہ سب کچھ اور بہت کچھ دکھایا گیا اس فلم میں۔ اسی طرح اور بھی کئی فلمیں ہیں جو اہم شخصیات پر بنائی گئی ہیں۔ اسی طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل CET Plus کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔